बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मेरा नाम मौला बख्श कोडिंग वाला है और मैं रेहान कॉलेज का स्टूडेंट हूँ। नाज़रीन, आप सबको पता है कि हमारे पास बहुत स्पेशल गेस्ट होते हैं जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं होते। आज हमारे पास भी जो गेस्ट है रेहान कॉलेज के स्टूडेंट हैं, बहुत स्पेशल गेस्ट हैं। तो आए तो इनसे बातचीत करते हैं, जिनका नाम है अब्दुल्ला अजीमी, आईटी वाला, और जो रेहान कॉलेज के स्टूडेंट है, पिछले 2 माह से रेहान कॉलेज में हैं। तो आए दिन की जर्नी के बारे में जानते हैं, इनसे गपशप लगाते हैं। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल्ला भाई। वालेकुम अस्सलाम। अब्दुल्ला भाई कैसे हैं? ठीक है, मैं बिल्कुल ठीक, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। अब्दुल्ला भाई, सबसे पहले अपना शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन करवाएं हमारा देखने वाली ऑडियंस को। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मेरा नाम अब्दुल्ला अज़ीमी आईटी वाला है और जो मेरा ताल्लुक़ है वो कराची से ही है, क्योंकि मेरी पैदाइश ही कराची की है। और जो मैंने अपनी तालीम हासिल की है वो अपने एक प्राइवेट स्कूल से हासिल की, और मैंने इंटर क्लियर किया है, मतलब लास्ट ईयर में इंटर क्लियर किया था जो गवर्नमेंट कॉलेज से किया है। और उसके साथ साथ मैं जॉब भी करता था जो मेरी एक फील्ड थी आईटी से रिलेटेड, जिसके अंदर ई कॉमर्स भी था और सेल्स एंड मार्केटिंग की जॉब भी थी, और एक अकाउंट्स की जॉब भी आ रही थी इसके अंदर। तो इस तरह 3 जॉब भी की पढ़ाई के साथ साथ। तो अब ये है कि अब यहाँ कॉलेज का स्टूडेंट हूँ और आगे एआई सीख रहा हूँ। अच्छा, माशाल्लाह अब्दुल्ला भाई, आपने बताया कि आप आईटी का स्टूडेंट भी हैं और उसके साथ साथ आपने जो अपनी एजुकेशन के साथ आपने जॉब्स भी की, जिसमें आईटी भी इंक्लूड थी, जिसमें अकाउंटेंट का भी आपने काम किया। तो आप उस बारे में थोड़ी अपनी जर्नी के बारे में हमें बताइएगा कि वो सफ़र आपका कैसा रहा, और वो फील्ड आपका छोड़ने का मतलब, आप अकाउंटेंट भी बने तो एक अकाउंटेंट में अच्छी जॉब है, आईटी फील्ड में थे तो आईटी की फील्ड में एक अच्छी जॉब होती है, तो वो फील्ड आपने क्यों छोड़ी? फील्ड मेरी अभी भी है, छोड़ी नहीं है। जॉब मैंने इसलिए लीव की थी क्योंकि मैंने वैसे बताया कि मेरे एग्ज़ाम भी चल रहे थे, इंटर की तैयारी कर रहा था, तो उसमें मुझे जॉब छोड़नी पड़ी थी। क्योंकि जब मैं सेल्स एंड मार्केटिंग की काम कर रहा था, जिसके अंदर डिस्कॉर्ड का, आपने नाम सुना होगा डिस्कॉर्ड का, उसमें काम कर रहा था। तो उसमें 2 महीने काम किया था क्योंकि मेरे एग्ज़ाम आ गए थे। एग्ज़ाम का लास्ट ईयर था तो उसकी तैयारी करनी थी, उसकी तैयारी कर रहा था। फिर मैंने उसी दौरान मैंने एक नई जॉब पे अप्लाई किया था, तो ई कॉमर्स की ड्रॉप शिपिंग थी। तो वहाँ पे भी क्या, वहाँ पे मैंने 2 महीने किया, ज़्यादा टाइम नहीं लगाया वहाँ पे भी। वो 2 महीने कर रहा था, 2 महीने छोड़ दिया इस तरह करके। अभी तैयारी भी कर रहा था और अपनी इनकम सोर्स भी निकाल रहा था। तो इंशाल्लाह जब मेरे पेपर मुकम्मल हो गए तो मैंने फिर अजीमी स्कूल में जॉब की, ताकि अकाउंट्स का मामला देखूँ, सीखूँ, और एडमिन की जॉब भी देखी मैंने उसके साथ साथ। तो एडमिन और अकाउंट्स दोनों जॉब मैंने अजीमी स्कूल में ही की, और साथ साथ असिस्टेंट भी था। शुरुआत में असिस्टेंट था, फिर अकाउंटेंट की फील्ड में आया, फिर अकाउंटेंट ख़त्म करके एडमिन में आ गया था। तो बस ये है कि जो वजह बन रही थी छोड़ने की, जो सॉफ्टवेयर हाउस मैंने छोड़ा वो एजुकेशन का मतलब उसका था। और बाकी ये कि अजीम स्कूल में मैंने काफ़ी टाइम दे दिया था, तो उसके मैंने वहाँ से ड्रॉप कर दिया क्योंकि रेहान कॉलेज में भी आना था। अच्छा, माशाल्लाह अजीमी भाई, आपने बहुत अच्छी अपनी थोड़ी सी जो जर्नी बताई शॉर्ट में। अच्छा, आप हमें ये बताइएगा कि रेहान कॉलेज ज्वाइन करने का आपने फैसला कैसे किया? बहुत आसान बात है कि फैसला क्या करना था इसके अंदर, क्योंकि जब आपको पता है कि एक आपको लाइफ में सीढ़ी चढ़ने का मौका मिल रहा है तो उसे सोचना क्या होता है, बस कदम उठाएं और आगे बढ़ें। मुझे इतना पता था कि मैं अगर मैं इधर इधर आ गया तो मैं कुछ कर जाऊंगा, क्योंकि रेहान अल्लाह वाला की मैं वीडियोस देखता था, मेरे अब्बू भी इंस्पायर थे इनकी वीडियोस से, देखते थे चीज़ों के बारे में, उन्होंने रिसर्च भी किए, तो बहुत अच्छा रिजल्ट निकला इसका। यहाँ आने के बाद भी और यहाँ आने से पहले भी इनका रिजल्ट अच्छा था, तो बस आ गया। सॉरी अजीमी भाई, मेरे ख्याल से आपका आवाज़ समझ में मुझे नहीं आया। अगर आप दोबारा बताएंगे थोड़ा सा, आप शॉर्ट में, मेरा थोड़ा सा
माइक का थोड़ा लाउड स्पीकर का प्रॉब्लम था, अगर आप दोबारा बताएंगे तो। जी बिल्कुल, कोई बात नहीं, बताता हूँ दोबारा। देखिए, बात सारी ये है कि इनकी वीडियोस वगैरह देखते थे और मेरा एक फैसला भी था कि यार कुछ करना है, एआई वगैरह सीखना ही था मुझे भी। तो समझ ही नहीं आता था किस तरह से वो, क्योंकि हर बंदा मंजन बेच रहा है, हर दुनिया में लोग कारोबार कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, तो कोई दिल से नहीं सिखाता, कोई भी चीज़ आपको बनाता नहीं। रेहान कॉलेज का जिसका दावा है कि बच्चे को बनाएंगे, इनसे इनसे काम भी करवाएंगे, अर्निंग भी करवाएंगे, चीज़ें सब सिखाएंगे। तो मैंने पहले टाइम में तो मेरे को भरोसा नहीं हुआ, कि मुझे लग रहा था स्कैम है। तो जैसे जैसे इनकी वीडियो देखता गया, मैंने भी सर्वाइव भी किया, बच्चों को देखा कि बच्चे काम कर भी रहे हैं, अर्निंग भी कर रहे हैं, एक हाथ से मिला भी। तो उन्होंने बताया कि नहीं, बिल्कुल रियल है, हम कमाते भी हैं, हम इतना कमा रहे महीना, 1 लाख महीना कमा रहे। सर रेहान हम पे मेहनत किए, उनकी वीडियोस देखी, उनका पोर्टफोलियो चेक किए, यहाँ तक कि मेरे अब्बू उनसे इंस्पायर थे इन चीज़ों से। तो बस मैंने देखा तो मैं आ गया। तो वैसे ही कि इनकी बात बहुत अच्छी, कि चीज़ें सिखा के आगे बढ़ा रहे बच्चों। अच्छा, माशाल्लाह, आपकी बहुत अच्छी बात आपने बात कही। अच्छा, आप ये बताइए कि रेहान कॉलेज का आपको ने बताया कि सोशल मीडिया पे पता चला, तो सर रेहान अल्लाह वाला से आप कैसे कब से जो है ना उसको पहचान जान रहे थे सोशल मीडिया पे, कब से आप कनेक्ट में थे सोशल मीडिया पे? इसके बारे में तो मेरा अब्बू को पता चला था। अब्बू असल में सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा इन है, जो ऐसी चीज़ें देखते हैं मोटिवेशनल वगैरह, ताकि क्योंकि मेरे अब्बू बहुत 90s के हैं, तो जितना वो पुराने हैं, वो नई चीज़ों को सीखने की कोशिश करते हैं, ताकि वो भी कोई अपनी अर्निंग कर सकें, वो भी सीख सकें, ताकि वो हमें सिखाएं, तो हमें बताएं इन चीज़ों के बारे में। तो वो देखते थे, चीज़ें पढ़ते थे, उन्होंने हमें गाइड की कि बेटा ये देखो, ये बहुत अच्छी चीज़ है, सर यहाँ ये करा रहे हैं। पहले उनको भी इन चीज़ का भरोसा नहीं था, क्योंकि ये सारी चीज़ें बहुत आम हो गई हैं, कि पहले आप चीज़ें अच्छी दिखाओ, फिर स्कैम करके पैसे निकलवा लो, ये बहुत आम हो गया है। तो जब हमने रेहान सर का पोर्टफोलियो वापस ने चेक किया, सारी चीज़ें उन्होंने रिसर्च की, फिर उन्होंने गाइड किया, ये तो चलेगा, ये बहुत अच्छी चीज़ है। तो रेहान पर मेरे अब्बू ने बताया सारी चीज़ें। जी बिल्कुल, अजीम भाई, बिल्कुल ऐसी बात है। आजकल मार्केट में जो है मंजन बेचने वाले ज़्यादा हैं, जिनकी वजह से जो काम करने वाले लोग हैं वो भी बदनाम हो जाते हैं। लेकिन अल्लाह जो जो सीधे रास्ते पे होता है उनको उनका सिला देता है, वो सीधे ही होते हैं। तो आपने एक अच्छा चॉइस की रेहान कॉलेज, एक अच्छा अच्छा फैसला आपके वालिद साहब ने आपका लिया, और आपने जो बताया कि अबू मेरा भी सीखने की कोशिश कर रहा है, तो बिल्कुल अच्छी बात है। सीखने की कोई उम्र नहीं होती, सीखने की जो होती है कोई एज नहीं होती, तो ये बिल्कुल अच्छी बात है, अंकल जो है वो सीख रहे हैं। अच्छा, आप मुझे अगला सवाल ये बताइएगा, आपको एआई फील्ड में इंटरेस्ट कब से डेवलप हुआ? एआई, जब मैं इंटर में था, फर्स्ट ईयर में, तो एआई का मैंने सिर्फ नाम सुना था, तो उसके बाद कुछ स्टडी नहीं किया था। लेकिन जब मैंने देखा कि लोग एआई से बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, क्योंकि उस टाइम पे चैट जीपीटी लॉन्च हुआ था, नया नया लॉन्च हुआ था। आपको भी पता है कि चैट जीपीटी बहुत कम यूज़ हो रहा था, लोगों को आइडिया नहीं था इस चीज़ का। जब आहिस्ता आहिस्ता हमने देखा सोशल मीडिया पे कि क्रिएट वीडियोस आ रही हैं, क्रिएट पोस्टें आ रही हैं, तो वहां से मेरा शौक चढ़ा कि यार ये चैट जीपीटी यूज किस तरह करते हैं लोग, उससे काम किस तरह निकाल रहे हैं लोग। लेटर, अब मैंने एक बंदे से बोला कि यार मुझे एक लेटर बना के दो, मुझे आधे घंटे के अंदर चाहिए। उससे कहा बस 10 मिनट दो। उसने प्रॉम्प्ट दिया, जो जो मैंने चीज़ें उसको बताई, उससे विद इन अ सेकंड 10-15 मिनट के अंदर वो लेटर बना के दे दिया। मैंने कहा ये कैसे किया? क्या चैट जीपीटी? मैंने कहा है क्या चैट जीपीटी? जब मैंने चेक किया, लॉगिन किया, तो समझ आया चैट जीपीटी क्या है। तो यहाँ से मेरा शौक चढ़ा, तो बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। अच्छा, माशाल्लाह, आपने चैट जीपीटी के बारे में बताया। जो आपने बताया था कि ये चैट जीपीटी आपने कब से यूज़ करना शुरू किया है, और चैट जीपीटी से आज तक आपने अ, काम में जो होता है वो आप जाहिर सी बात है, अकाउंटेंट है वो काम लेते हैं, तो आप देखने वाले ऑडियंस को ये बताइएगा कि जो चैट जीपीटी है वो किस किस काम आ सकती है, किस तरीके से मदद कर सकती है?
دیکھیں اس کو ہر طریقے سے آپ یوز کر سکتے ہیں، آئیڈیاز دے سکتے ہیں، یہاں تک کہ آل راؤنڈر آپ کا ایک پارٹنر بن جاتا ہے. آپ اس کو دوستانہ طریقے سے بھی بات کر سکتے ہیں، یا جب جو ماں باپ جس طرح بات کرتے ہیں کہ رسپیکٹ دے کے بچوں کو سمجھتے ہیں، یہ اس طرح بھی آپ سے بات کرے گا. اور بھائی بن کے بات کرے گا، ہر طریقے سے آپ سے بات کرے گا. اگر ایسے ایک بات ہے، اگر آپ چاہو تو آپ اس کو بولو کہ یار مجھ سے آپ کوئز کرو، صحیح ہے، آپ مجھ سے کوئز کرو اسلامک کوشچن میں، اسلامک ریلیجن میں کوشچن کرتے رہو، تو وہ اس طرح کے کوشچن آپ سے کرے گا، کوئز کرے گا، مثالیں دے گا، ایگزامپل دے گا، تو آپ اس کے جوابات دو. وہ آپ کی اصلاح کرے گا، آپ کی بےزتی نہیں کرتا. وہ آپ کی اصلاح کرتا ہے، آپ کو سمجھاتے ہیں کہ اس طرح یہ ہے وہ ہے. تو ایک بہت اچھی چیز ہے، اس میں بہت زیادہ ایک ایڈوانس چیز ہے جو نئی نئی چیزیں سکھا رہا ہوتا ہے. ماشاء اللہ عظمی بھائی، آپ نے بالکل ایک اچھی بات بتائی چیٹ جی پی ٹی کے بارے میں. بالکل ایسا ہی ہے، چیٹ جی پی ٹی جو ہے ایک آپ کا دوست بن کے بات کرے گا، ایک آپ کا بھائی بن کے بات کرے گا. آپ جس طریقے سے اس سے بات کریں گے آپ کو ون بائی ون وہ گائڈ کرے گا، آپ کو صحیح طریقے سے سمجھائے گا. تو بالکل اچھی بات ہے. ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے سوالوں کی طرف سے. تو آپ کو ریحان کالج میں کتنا ٹائم ہوا ہے؟ مجھے تقریباً ریحان کالج میں تیسرا مہینہ ہو گیا. ماشاء اللہ. تو آپ ان 3 مہینے میں ریحان کالج میں کیا کیا سیکھا ہے ابھی تک ان 3 مہینے میں؟ میں تقریباً ریحان کالج میں رہنے کے بعد میں اے آئی کے جتنے بھی ٹولس یہ لوگ سکھا رہے تھے میں سارے ٹولس سیکھ چکا ہوں. اب یہ ہے کہ ہم کام بھی کر رہے ہیں جس پہ ٹیڈ ایکس ویڈیو بنانا وغیرہ ساری چیزیں ہیں. ایک اے آئی ٹیچر ٹریننگ کی بک ہے، اس سے ریلیٹڈ جتنے بھی اس کے اندر ٹاسک ہیں، انٹرویوز وغیرہ کال نہیں کرنا اور ٹیڈ ایکس کی ویڈیو بنانا، پوسٹ وغیرہ جتنی بھی ہے ساری بنانا سیکھ لیا ہے. اب یہ کہ اپنے ٹاسک مکمل کر رہے ہیں، جو ٹاسک ملے ہوئے جتنے ملے ہیں اس کو مکمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. باقی یہ ہے کہ تقریباً بہت کچھ سیکھ لیا اس کے اندر، لیکن جو بیسک چیز تھی وہ ہم نے پہلی پریورٹی پہ رکھا تھا، جیسے چیٹ جی پی ٹی، جیمنائی، میٹاورس، اور جیسے فیس بک پہ کس طرح اپلوڈنگ کرنا ہے، ساری چیزیں. تو یہ سب سیکھا ہم نے. اچھا ماشاء اللہ عظیمی بھائی، آپ کو جو ہے کافی کچھ آپ نے سیکھا ہے. تو ان ٹاسک میں آپ کا فیوریٹ ٹاسک کون سا ہے؟ میرا فیوریٹ ٹاسک کال اینی ہے، جس کے اندر بہت ایک زبردست یہ پلیٹ فارم ہے، انگلش کا پلیٹ فارم ہے، جس میں آپ انگلش میں بات کرو، باٹ سے بات کرتے ہیں. تو ایک آپ کو اپنا کانفیڈنس لیول نظر آتا ہے جب آپ اس سے ٹوٹی پھوٹی انگلش میں بات کرتے ہو یا چیٹ جی پی ٹی کی ہیلپ سے بات کرتے ہو، کہ آپ کو پتہ لگتا ہے آپ کتنے پانی میں ہو. تو وہ ایک طرح سے بےعزتی نہیں ہے، آپ کی اصلاح ہو گئی ہوتی ہے کہ یار نہیں کر سکتے ہو. کیونکہ ہم لوگ جب بات کرتے ہیں کسی سے انگلش میں تو پراپر بات نہیں کرتے، ٹوٹی پھوٹی بات کرتے ہیں، یا اس کا اپنی بےعزتی کر ہمیں فیل ہو رہی ہوتی ہے. تو یہ بہت ایک اچھا پلیٹ فارم ہے انگلش سیکھنے کے لیے، انگلش سیکھنے کے لحاظ سے. جب آپ کے سامنے کو ٹوٹل انگلش بولے گا اور آپ جب ٹوٹی پھوٹی انگلش بولو گے تبھی تو انگلش بولنی آئے گی، ورنہ کیسے آئے گی. تو یہ بہت ایک اچھا ایک ٹاسک ہے میرے لیے. بالکل ایسی بات ہے عظیمی بھائی، جب تک آپ بولو گے نہیں کہ کوئی بھی لفظ زبان تب تک آپ کو جو ہے بات کرنے نہیں آئے گی. تو یہ کالن ایک اچھا ٹول ہے. اور آپ نے اے آئی کے ٹولس کے بارے میں بات کی، چیٹ جی پی ٹی، جیمنائی. تو آپ کو اندازاً کتنے ٹولس کا پتہ ہے، اور آپ کا اے آئی فیوریٹ ٹول کون سا ہے؟ میرا اے آئی جو ہے وہ جیمنائی ہے، جو بہت زبردست اے آئی کے چیٹ جی پی ٹی کے ساتھ ساتھ ہی آیا تھا وہ بھی. پہلے جیمنائی پہ تصویریں جنریٹ نہیں ہوتی تھی. جیمنائی پہ کوئی لمٹ نہیں ہے تصویروں کی نا، وہ ایک کے بعد ایک جنریٹ کرتا رہتا ہے. چیٹ جی پی ٹی میں ایک مسئلہ یہ ہے کہ وہ ایک تو پرو ہے، اس کا خریدنا پڑے گا، اور وہ 3 سے زیادہ تصویریں نہیں بناتا. تو وہاں ایک مسئلہ آ رہا تھا کہ ہم 3 تصویریں جنریٹ کرتے تھے، کچھ سمجھاتے تو وہ اس طرح اس کا جواب نہیں دے پاتا تھا. تو جیمنائی جب ہم نے دیکھا پڑھا، جب اسے بنانا موڈ آیا، ہم نے تصویریں جنریٹ کی تو اس سے بہت ایک اچھا رزلٹ دیا ہمیں. تو میرا جو فیوریٹ ہے وہ جیمنائی ہے. اس کے بعد کینوا ہے، جو کینوا ایک بہت زبردست چیز ہے. ایسا ہی ہے بالکل عظیمی بھائی. جو چیٹ جی پی ٹی کے بعد جمنائی ہے ایک اچھی ہے ٹپ. اور کینوا بھی ایک اچھا ٹول ہے گرافکس کے لیے، جو خاص کر کے جو بگنر لیول کے بچے جو ہے اس پہ کرتے ہیں.
हम बढ़ते हैं अपनी अगली इंटरव्यू की तरफ। आप अपना कॉलेज का एक्सपीरियंस बताएं। आपके कॉलेज के एक्सपीरियंस में आपका कॉलेज का एनवायरनमेंट, कॉलेज के जो टीचर्स हैं वो आपके साथ कैसा उनका जो है वो बर्ताव था, मतलब कैसे वो आपके साथ रहे हैं। थोड़ा सा सवाल से मुझे एक्सपीरियंस बताएं अपना कॉलेज का। देखिए, आपने एक बात सुनी होगी कि अंदाज दिखाने के कुछ और देखने के कुछ और, ये आपने सुना होगा। तो जब मेरे अब्बू ने इनसे सर मौसम से जब बात की थी तो बहुत एक उनको लगा कि रूडली बात कर रहे हैं सर, हालांकि वो रूडली नहीं था। वो एक बहुत सारे लोगों को डील करना एक बहुत मुश्किल होता है, तो वो वही ना इन शॉर्ट बात करते हैं ताकि कि हमारा काम आसानी से हो जाए, कोई बंदा परेशान ना हो, इरिटेट ना हो, ज़्यादा बात ना हो, इन शॉर्ट बात हो। क्योंकि जब उन्होंने बताया कि सात सात मोबाइल चलाते हैं वो, और एक मोबाइल उनके पास नहीं, सात मोबाइल है, सबको डील करना, जो पाकिस्तान से बाहर है उनको डील करना, तो मेरे लिहाज से बहुत एक अच्छी बात थी। उन्होंने ये रूडली बात की थी, तो रूडली नहीं था ये। एक एक क्या कहते हैं, क्या कह सकते हैं कि अपने आप को बचा के चलना और कम टाइम में अच्छा जवाब देना, ये लेके चलना बहुत बड़ी बात है। तो मेरा मकसद ये है कि फ़ोन पे सर मौसम भी बहुत अच्छे हैं, और प्रैक्टिकल अगर देखा जाए आमने सामने तब भी बहुत अच्छे हैं। सर मौसम भी, सर इमरान भी, और बाकायदा जो वहाँ पे फैसिलिटेटर्स हैं, टीचर्स हैं, जो फीमेल स्टाफ है और मेल स्टाफ है, वहाँ सब अच्छे हैं। उनका रिएक्शन बहुत अच्छा है, कहने के तरीके बहुत अच्छे हैं, ख्याल करते हैं, कोऑपरेटिव हैं। तो मुझे किसी में अब तक खामी नज़र नहीं आई, सारे अच्छे हैं, सब ने कोऑपरेट किया हमारे साथ। तो खैर सब में ज़्यादा तारीफ करूँगा सर मौसम की, सर मौसम ने हमारा बहुत ख्याल किया। बिल्कुल ऐसी बात है अजीम भाई। जैसे आपने कहा मेरा खुद का एक्सपीरियंस ऐसा है। आई थिंक मैं तो आपसे थोड़ा सा पुराना हूँ। तो सर मोहसिन हो, सर इमरान हो, फैसिलिटी स्टाफ हो, लेकिन जिस तरह सर मोहसिन ने हमारा अपने बच्चों की तरह ख्याल रखा, जिस तरह सर इमरान ने अपने बच्चों की तरह हमारा ख्याल रखा, तो बाकायदा ये काबिल तारीफ है। आप लोग जो कहते हैं वो कुछ अलग सोचते हैं, लेकिन हमारा जो एक्सपीरियंस है खुद का हम वो बयान कर रहे हैं। एक ज़बरदस्त आपका जो बयान करने का अंदाज था, मतलब खूब अच्छा लगा हमें। अब आप ये बताएंगे जो कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं आप उनसे क्या सीखते हैं? मैंने उनसे क्या सीखा? यस। देखिए, इंसान की सीखने की कोई उम्र नहीं होती, वो ज़िंदगी भर सीखता रहता है। बस इंसान में शर्म नहीं होनी चाहिए कि वो बच्चों से सीख रहा है या अपने बड़े से सीख रहा है। यस। उसे शर्म हमें आए इसलिए कि अपनी शर्म माने, पर अपनी ईगो अपना आना आना मार दे, क्योंकि हमने लाइफ टाइम सीखना है। अब वो छोटा सही सिखाए बात। बड़ा सिखाए, हमें तो सीखना है, ठीक है। अब वो जिस तरह भी सिखाए, डांट के सिखाए या प्यार से सिखाए या अदब से सिखाए, हमें सीखना है। तो अच्छा, एक मैं मिसाल देता हूँ, मिसाल भी है, और एक हमारे भाई भी है जो फैसिलिटेटर, उसका नाम सलाउद्दीन नाम है। वो हमसे तफरी भी करता है, भाई भी वो हमारा है, और दोस्ताना हमारा माहौल भी रखा हुआ है। लेकिन जब वो सिखाता है, पढ़ाता है, तो वो थोड़ा सा स्ट्रिक्ट हो जाता है, ताकि वो चाहता है, वो हमारा भला ही चाहता है कि हम सीखें, हमारा टाइम बर्बाद ना हो। तो बहुत अच्छी बात है कि हमें तवज्जो देता है, तो वो बुरा नहीं मानना चाहिए। मैं खुद ये कहूँगा कि यार हमें सीखना चाहिए बच्चों से, हम सीखते हैं, समझते हैं चीज़ों को। मैंने काफ़ी तक चीज़ें सीखी हैं बच्चों से। बिल्कुल ऐसी बात है, आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं कि सीखना की कोई उम्र नहीं होती, बंदा पूरी उम्र का सीखता रहता है, छोटों से सीखे बड़ों से सीखे। सलाउद्दीन बल्कि हमारी उम्र में कम है, लेकिन जिस तरीके से सलाउद्दीन हमें सिखाता है, फैसिलिटेट करता है, मैं समझता हूँ जो आप जिस माहौल में आप देखेंगे सलाउद्दीन को, कि वो जब सिखाने का टाइम होगा तब वो एक टीचर बन जाता है, और जब वो एक फ्री माहौल होगा एक दोस्त बन जाता है, आपका भाई बन जाता है। तो मुझे एक इसकी बहुत अच्छी बात पसंद आती है कि एक ऐसी छोटी उम्र में एक ऐसा बनना, मैं समझता हूँ, मैं सलाम करता हूँ दोनों हाथों से सलाउद्दीन को
کہ ایک چھوٹی عمر میں اتنا کچھ کرنا قابل تعریف ہے. واقعی ہمیں فخر ہوتا ہے کہ سبحان اللہ والا کے جو اسٹوڈنٹ تیار کیے گئے ہیں، چاہے وہ چھوٹے ہوں چاہے وہ بڑے ہوں، باقاعدہ قابل تعریف ہے. تو اچھی بات ہے. اب ہم بڑھتے ہیں آپ کی پرسنل لائف کی طرف سے. تو آپ کے فیوریٹ کلرز کون سے ہیں؟ یار کیا پوچھا تم نے فیوریٹ کلر تو ہے میرے، مطلب کلر سے کیا مطلب، کلرس ہوتے ہی فیوریٹ ہے. مطلب اب کلر کے اندر ایسے دیکھو، ایک ریڈ کلر میرا موسٹلی بہت فیوریٹ کلر ہے. ریڈ کلر جو ہمارا خون کا کلر بھی ہوتا ہے، اور ایک اٹریکٹیو کلر بھی ہے ریڈ نا، تو ریڈ میرا فیوریٹ کلر ہے. جی عظیم بھائی، ایک ہم سے آپ پسندیدہ چیز پوچھتے ہیں، آپ کون سا کلر پہنتے ہیں؟ آپ نے ریڈ بتایا. مجھے لگتا ہے کہ آپ جو ہے زمبے ٹائپ بندے ہیں، جو ہے خون کے پیاسی ہیں. تو بتا کہ آپ کے فیوریٹ فوڈ. میرے فیوریٹ فوڈ کی کوئی لسٹ نہیں ہے، لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ گھریلو جو ہوتا ہے دیسی فوڈ جو ہے وہ میرا فیوریٹ جو ہے دال چاول ہے. اور اگر دیکھا جائے کہ جیسے دعوت وغیرہ یا کوئی فاسٹ فوڈ بنتا ہے تو اس کے اندر وائٹ کڑھائی آتی ہے جو میری موسٹ فیوریٹ ہے. ماشاء اللہ. اچھا، آپ کی جو فیوریٹ 3 کنٹریاں ہوں کہ آپ چاہتے ہو کہ میں فیوچر میں جب خود کماؤں، جب خود ارن کروں تو میں یہ چیز کر سکتا ہوں، کنٹریوں میں گھوم سکتا ہوں، وہ 3 کنٹریاں کون سی ہوں گی؟ مولانا بخش یہ سوال دوبارہ کریں، مجھے یہ سوال سمجھ نہیں آیا. میں نے پوچھا یہی عظیمی بھائی کہ آپ کے فیوریٹ 3 کنٹریز کون سی ہوں گی جو آپ چاہیں گے کہ میں یہ وزٹ کروں؟ دیکھیں فیوریٹ کنٹری سے پہلا کنٹری آتا ہے ٹرکی. ٹرکی ماشاء اللہ سے بہت پیاری جگہ ہے. میں نے جب آج تک میں نے اس کو صرف نیٹ پہ ہی دیکھا کہ وہ ٹھنڈا علاقہ ہے، اور بہت لوگ بھی اچھے ہیں وہاں کے، اور وہاں کے کھانے بہت زبردست ہیں. مطلب زبردست کھانے ہر جگہ ہی اچھے ہوتے ہیں، لیکن وہاں کی تھوڑی سی بات الگ ہے. وہ ٹھنڈا علاقہ بھی ہے اور وہاں کی چیزیں بھی اچھی ہیں، اور صاف صفائی تو آپ کو پتہ ہے اس ملک کی کتنی زبردست ہے. اس کے علاوہ اس کے علاوہ آتا ہے رشیا. رشیا ماشاء اللہ بہت ٹھنڈا ایریا، بہت ٹھنڈا ملک ہے، وہ بہت پیارا ہے. یہاں پہ مطلب یہ کہ میرا کزن وہاں رہتا ہے، بتاتا ہے کہ یار وہاں پہ ماحول بہت زبردست ہے، ٹھنڈا، وہ ٹھنڈا ہی رہتا ہے. اور جب وہاں پہ برف پڑتی ہے نا تو آپ کو پتہ لگا کہ وہاں کا ماحول کیا ہوتا ہے. بالکل آپ کو بہت مزہ آئے گا. میرا ڈریم ہے، میری خواہش بھی ہے کہ میں وہاں جاؤں گا. اور سب سے پہلی پریورٹی پہ جو آتا ہے وہ سعودی عرب آتا ہے، کیونکہ آپ جانتے ہو وہاں پہ ہمارے اللہ تعالیٰ کا گھر بھی ہے، خانہ کعبہ، اور مدینہ بھی، جو میرا پہلا خواب ہے اور پہلی خواہش بھی ہے کہ میں ادھر جاؤں، عمرہ کروں، حج کروں، اور وہاں پہ رہوں، اس کو سروائیو کروں، وزٹ کروں. ماشاء اللہ، بالکل آپ نے جو باتیں بتائی اپنے فیوریٹ چیزیں، اگر سب سے پہلے ہم رکھیں تو واقعی یہ بات ہے کہ بیت اللہ، اللہ کا جو گھر ہے وہ سب سے پریورٹی پہ، اور خانہ کعبہ مدینہ. تو یہ اچھی بات ہے کہ آپ کی یہ سوچ، اللہ تعالیٰ آپ کا یہ خواب پورا کرے گا، ہم دعا کر سکتے ہیں. آپ نے ترکی کا بتایا. ترکی واقعی جو ہے ایک خوبصورت دیشوں میں سے ہے. ترکی کے جو کھانے ہیں بہت بڑے مشہور ہیں. پھر آپ نے جو ہے رشیا کی بات کی، تو رشیا بھی ایک اچھا ملک ہے. اور اس کے علاوہ پھر آپ نے جو ہے اس کی برف کی بات کی. تو رشیا کے جو میں سمجھتا ہوں، میں نے دیکھا ہے کہ رشیا میں جو برف پڑتی ہے وہ -75 تک گئی ہے. اور رشیا میں میرا بھی ایک دوست رہتا ہے، جاننے والے رہتے ہیں، تو مجھے تو سے پتا ہے. اچھا، آپ کی 3 باتیں جو آپ کو پسند ہو، اور 3 باتیں وہ جو آپ کو بالکل پسند نہ ہو اپنی. نہیں، پسندیدہ باتیں تو یہ ہے کہ سب سے پہلی بات جو ہے کہ تھنک پازیٹیو رہیں، کوئی اچھا سوچیں، اچھا کریں، اور کسی کو فائدہ پہنچائیں. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ جو اپنے لیے خریدتے ہیں، جو اپنے لیے کھاتے ہیں، وہی دوسروں کو دیں. نہ کہ یہ کہ آپ جو اچھا کھا رہے ہیں
اور خراب جو رہ گیا وہ آپ غریبوں کو دے رہے ہیں. اچھا کھائیں اچھا پہنیں وہی اچھا غریبوں کو دیں, وہی اچھا پہننا وہی اچھا غریبوں کو دیں. مطلب ایکوالٹی رکھیں, کیونکہ آپ کے باوجود ہوں گے اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ ایکوالٹی رکھی ہے. اگر وہ بھی ڈفرینس رکھتے تو پھر آپ کو پتہ ہے اونچ نیچ ہوتی, بہت فرق آیا تھا, لڑائی جھگڑے ہوتے, لڑائی جھگڑے ابھی بھی ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ایکوالٹی بھی رکھی ہے. ہم کسی سے کمتر نہیں ہیں, ہم طاقتور ہیں شیطانوں سے بھی اور غلط لوگوں سے بھی طاقتور ہیں, لیکن ہم اپنی طاقت کو یوز نہیں کرتے. اگر طاقت کو اس طریقے سے یوز کریں کہ اچھا پہنیں اچھا اوڑھیں اچھا دیں اچھا کھائیں اچھا کھلائیں, تو آپ دیکھیں ہماری جو سوچ ہے, ہماری جو نیکیوں کے دروازے کس طرح کھلیں گے. دیکھیں اور دوسری بات یہ کہ اپنے گھر کو چیزوں کو صاف رکھیں. یہ 3 باتیں بہت اچھی میرے لیے. اور 3 باتیں بری یہ ہیں کہ اپنی جگہ کو صاف نہ رکھنا, ٹوٹل گندا رکھنا. چیز کا صاف ہونا بہت ضروری ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چیز کو صاف کرتے تھے, خود صاف کرتے تھے, نہ کہ کسی کو بول کے صاف کرواتے تھے. جن چیزوں سے ہم کتراتے ہیں وہ چیزیں انہوں نے خود صاف کی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے ایک بات سنی ہوگی کہ دشمن کو بھی دشمن نہ بولو. یہ آپ نے بات سنی کہ دشمن کو بھی برا بلا نہ بولو. جی جی اور بالکل لازمی بھائی. کہ دشمن کو دشمن نہ بولو, کسی کو برا نہ بولو, کہ یہ بات بھی کاؤنٹ ہوتی ہے. اور اپنا کام نا کسی اور پر ڈیپینڈ نہ کرو, اپنا کام کسی اور پہ مت ڈالو, اپنا کام خود ہی کر لو. بس یہ 3 باتیں جو مجھے بری لگتی ہیں کہ اپنا کام چھوڑ کے جو ہمارا کام ہے وہ ہم نہیں کر رہے, ہم کسی اور سے کروا رہے ہیں حالانکہ ہم فارغ بیٹھے ہیں. ماشاء اللہ آپ نے جو باتیں کہی عظیم بھائی بالکل قابل تعریف تھی. ہمارا جو ہے انٹرویو کا ٹائم بالکل اینڈ پر ختم ہو چکا ہے, ہم آگے بڑھ چکے ہیں. تو میں آپ سے لاسٹ میں یہی کہوں گا کہ ہماری آڈینس کو آپ لاسٹ میں کیا پیغام دینا چاہیں گے, جو پاکستان کی یوتھ ہے نوجوان ہیں, آپ ان کو لاسٹ میں کیا پیغام دینا چاہیں گے جو گھر پہ بیٹھ کے ہوئے غلط چیزوں میں پڑ گئے, منشات وغیرہ میں, جو پبجی موبائل گیمس میں پڑے ہوئے ہیں, کچھ کر نہیں رہے, تو آپ ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ باتیں تو بڑی ہے بات کرنے کے لیے, لیکن ہمارا ایک مختصر سا ٹائم ہوتا ہے, ہم اس کو عمل لفٹ کراس کر کے گئے. تو لاسٹ میں ہماری آڈینس کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی مولا بخش بھائی آپ نے بہت زبردست بات کی کہ باتیں کرتے رہیں گے ہوتی رہیں گی, ختم کبھی نہیں ہوتی. صحیح ہے, بالکل تو ایسی بات ہے. اس کا بہت زبردست بات کی آپ نے. بٹ یہ کہ اپنے ویورز سے اور ینگ جنریشن سے بچوں سے یہی کہوں گا کہ بھائی ہم بھی آپ کے بھائی ہیں, تو کوئی شرم کی بات نہیں ہے. ریحان کالج آؤ, سیکھو, چیزوں کو سمجھو, اپنا گول سیٹ کرو, اور اپنی جو چھوٹے بچے ہیں جو 12 سال کے 13 سال کے جو 15-18 سال کے, وہ اپنی ایج سے کمانا شروع کر دیں, کمانا شروع ہو جائیں گے. وہ ایک ڈیپینڈنٹ بچے ہو جائیں گے جو اپنے ماں باپ کا بھی بوجھ اٹھائیں گے. جو آنے والے بچے ہوں گے یا جو غریب بچے ہیں ان کی بھی ہیلپ کر رہے ہوں گے. یہ میں کہہ سکتا ہوں اپنا ایکسپیرینس, کیونکہ میں جب چیزیں سیکھا ہوں وہ میں دوسروں کو سکھانا شروع کر دیا. یہ آپ کو بھی بتاؤ کہ جب آپ کوئی چیز سیکھتے ہو, جب آپ دوسرے کو سکھاتے ہو تو کتنا اپنے اندر کانفیڈینس چیک کرتے ہو کہ یار کانفیڈینس آیا, اور یار جب کرنے بیٹھتے ہو تو اور آپ کو اور زیادہ کانفیڈینس آتا ہے. تو آپ ظاہر سی بات ہے یار, تو آپ لوگ بھی آؤ, سیکھو, سمجھو, اور جلدی سے جلدی اپنی ایڈمیشن کرو بھائی. اور ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم بھی حاصل کرو, جو ماں باپ کہتے ہیں اسکول جاؤ, پڑھو لکھو, ساتھ ساتھ جو وہاں کلیئر کرو. اور ریحان کالج بھی جوائن کرو بھائی, آپ کو بہت اچھا موقع مل رہا ہے سیکھنے کے لیے, ورنہ کوئی اتنا ٹائم نہیں دیتا. بالکل اچھی باتیں کہی آپ نے. عظیمی بھائی اپنی جرنی کے بارے میں بتایا, کچھ گپ شپ لگایا, باقاعدہ زبردست بات آپ نے کئی بتائی, ہمیں ہماری نالج میں اضافہ کیا. آپ کی جو بھی باتیں تھی بالکل 100% رائٹ تھی. تھینک یو سو مچ. ناظرین یہ تھے ہمارے عبداللہ عظیمی بھائی, جن کے ساتھ میں سمجھتا ہوں ون آف دا بیسٹ ہمارا آج کا انٹرویو رہا اتنے ٹائم میں. اور ٹائم بالکل ہمارا اینڈ ہو چکا ہے, ہم 10 منٹ آگے چل رہے ہیں, تو بالکل ٹائم کی بالکل شارٹیج ہے, جس وجہ سے ہم باتیں چیزیں
अभी नहीं कर सकते थे। थैंक यू सो मच अजीमी भाई, आप अपने कीमती टाइम में से टाइम निकाल के हमारे साथ आए, और थैंक यू सो मच नाज़रीन। ये थे हमारे साथ अब्दुल्ला आज़मी भाई। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं अगले एक न्यू इंटरव्यू में नए गेस्ट के साथ।